शादी की पहली रात हम एक दूसरे को देखकर बड़ी देर तक हंसते रहे कि ये हमने क्या कर दिया है, लेकिन इन कहकों के पीछे की फ़िक्रें हम दोनों के चेहरे से आया थीं। शादी चौंका जल्दबाजी और ख़ानदान वालों की नाराज़गी में हुई थी, सो मुँह दिखाई कि पैसे मेरे पास नहीं थे। एक दोस्त से उधार पकड़कर सोने की एक हल्की सी अंगूठी इसे दी, जिसे इसने ये कह के वापस कर दिया कि मैं तुम्हारे हालात से वाकिफ़ हूँ, जिन हालात में शादी हुई इससे भी वाकिफ़ हूँ, सो जब खुद दिला सकोगे तब लूँगी। मैंने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए पूछा, अच्छा बताओ तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है, मैं किसी दिन ज़रूर पूरी करूँगा। इसने कुछ तामुल के बाद कहा कि ज़िंदगी में दो ही ख्वाहिशात के लिए खुदा के सामने गिड़गिड़ाई हूँ, एक अपना घर हो, चाहे बहुत छोटा सा हो लेकिन अपना हो, और दूसरा मेरे सामने है। हम दोनों ने एक दूसरे का मुंह देखा और मुस्कुराने लगे। पसंद की शादी पे औरत पहले अपने घर वालों से सुनती है, बाद में ससुराल से। वो सारी कश्तियाँ जला कर आई थी, सो इसने अपनी ज़बान सी ली। अब अगली ज़िम्मेदारी मेरी थी। एक दोस्त की तवज्जो से लाहौर एक कॉल सेंटर में जॉब मिल गई, लेकिन मैं कभी अपने शहर से निकला नहीं था, सो एक अनजान शहर में जाने के लिए मुझे थोड़ा सरमाया दरकार था। अबू से मुझे 10,000 मिले थे, अगले हफ्ते की टिकट थी। रात को मैं हिसाबों में मसरूफ़ था तो वो मेरे पास आई। इसने अपने ज़ोर से बंद मुट्ठी खोली। तुम फिक्र ना करो, मेरे पास पैसे हैं, ये तुम अपने पास रखो। यार मुझसे झूठ ना बोला करो, मुझे पता है नहीं है। मैं खामोश हो गया क्योंकि पैसों की ज़रूरत मुझे थी। वो मेरे पास बैठ गई और किसी मास्टर प्लानर की तरह मुझे समझाने लगी। मैंने एक प्लान सोचा है। क्या तुम्हारी गंदम गाँव से आती है ना? हाँ, तुम ऐसा करो, इन पैसों की गंदम ले लो, घर के लिए भी लेनी है, गांव से तुम्हें सस्ते मिल जाएगी। मेरी एक दोस्त है, उससे बात की है मैंने, उसको ज़रूरत है, तुम यहाँ से उठा कर वहाँ दे देना, कुछ पैसे बच जाएंगे। वो बड़ी एक्साइटमेंट से मुझे एक बिज़नेस प्लान समझा रही थी। मैं उसकी मासूमियत पे मुस्कुराया, लेकिन प्लान बुरा नहीं था। प्लान कामयाब रहा। ये प्लान हमने घर वालों से मुख्फी रखा। पैसे लेके जब मैं घर आया तो रात को हम छोटे बच्चों की तरह पैसे गिन रहे थे, जैसे बच्चे गुल्ला तोड़ने के बाद गिनते हैं, हत्ता कि इनको पूरा हिसाब होता है। हमें फ़ी मंथ 350 के हिसाब से 6,300 मुनाफा हुआ। ये हमारा पहला कामयाब बिजनेस था। 2,000 मैंने इसके मना करने के बावजूद इसके हाथ पे रखा, क्योंकि असूली तौर पर ये इसकी कमाई। अगले हफ्ते मैं इसे छोड़ के लाहौर निकल गया। लाहौर मेरे लिए अनजान था। कुछ दिन दोस्त के घर रहा। बाद में जब अपनी रिहाइश ढूंढनी पड़ी तो दाल रोटी का भाव पता चलने लगा। रिहाइश और माहाना खर्चों का हिसाब लगाया तो ये मेरी सोच से थोड़ा ज़्यादा था। पीछे मेरी एक मुंतज़र बीवी भी थी और एक तनख्वाह में मुझे मेरा गुजारा होता मुश्किल नज़र आ रहा था। पता नहीं ये इसकी मोहब्बत थी या एहसास ज़िम्मेदारी। मैंने भी तहैया किया कि कुछ ना कुछ तो करूँगा। इसने अगर मेरे भरोसे सब छोड़ा है तो मैं इसका भरोसा टूटने नहीं दे सकता। मैंने अपने कॉल सेंटर के करीब काम ढूंढना शुरू किया। इत्तेफाक से वहाँ एक रेस्टोरेंट में मुझे नौकरी मिल गई। होता अब ये था कि सुबह 7 से शाम 5 में कॉल सेंटर में था, वहाँ से आके सो जाता और रात 12 से सुबह 6 नाइट शिफ्ट पर रेस्टोरेंट। वहाँ से मुझे 2 वक्त का खाना मिल जाता था, जिससे मेरा काफ़ी खर्च बच जाता था। कॉल सेंटर की तनख्वाह 15,000 थी, जो कमीशन मिला के 25-26 बन जाता था, और रेस्टोरेंट वाले मुझे 8,000 देते थे। इस इजाफी काम का मैंने घर में नहीं बताया था, वरना मेरी बीवी मुझे कभी ना करने देती। महीने बाद घर गया तो 12,000 इसके हाथ में रख दिए। इसने चमकती आंखों के साथ 3 दफ़ा गिनती की, फिर इन्हें 2 दफ़ा चूमा और नमनाक आंखों के साथ अपने टची केस में अपना हक समझ के रख लिए। इसकी वो खुशी मेरे लिए कायनात की सबसे महबूब शय थी। मैं इसे अपने साथ ले जाना चाहता था, लेकिन मेरे वहाँ के हालात इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते थे। इसने भी बुर्दबारी की इंतहा करते हुए खुद ही मना कर दिया। इसकी दुआएं थीं या इसका रिज़्क। 2 माह में मुझे एक फार्म में नौकरी मिल गई। यहाँ मेरी तनख्वाह 40,000 थी, जो मेरी सोच और ज़रूरियात के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा था। मेहनत की आदत तो मुझे पहले से ही थी। सब फारिग वक्त में मैंने एक पैकिंग कंपनी में नाइट शिफ्ट पे नौकरी कर ली। ये काम रेस्टोरेंट से काफ़ी बेहतर और साफ़ सुथरा था और तनख्वाह भी मुनासिब थी। इस नौकरी का मैंने इसे नहीं बताया कि सरप्राइज़ दूंगा।
اس دفعہ میں 2 ماہ بعد گھر گیا، اس کی سالگرہ تھی اور گھر والوں کے سامنے ہم انتہا کے میسنے تھے، ان کو کچھ نہیں بتاتے تھے۔ سالگرہ پہ ایک چھوٹا سا کیک ہم 7 لوگوں میں تقسیم ہوا۔ رات کو ہم جب کمرے میں اکیلے ہوئے تو اسے ایک ڈبہ پکڑا دیا۔ اس نے خوشی اور حیرت سے اسے الٹ پلٹ کر دیکھا اور پوچھا، کیا ہے اس میں؟ خود ہی دیکھ لو۔ وہ اچھا میرے پاس بھی کچھ ہے؟ میں نے حیرت سے پوچھا، واقعی کیا؟ اس نے اپنی اٹیچی کیس سے ایک چھوٹا سا ڈبہ نکال کے مجھے دے دیا۔ پہلے اس نے اپنا ڈبہ کھولا تو خوشی کے مارے اس کی ہلکی سی چینخ نکل گئی۔ یہ ایک اینڈرائڈ سمارٹ فون تھا۔ اس کو فوٹوگرافی اور برانڈز سرچ کرنے کا خبت تھا، جس کو وہ دوستوں کے موبائل سے کبھی کبھار پورا کر لیتی تھی۔ جلدی جلدی اسے نکالا، آن کیا اور کہا، لیٹس ٹیک اے سیلفی۔ اور یہ ہماری ایک ساتھ باقاعدہ پہلی فوٹو تھی۔ اب میری باری تھی، میں نے گفٹ کھولنا شروع کیا۔ یہ جی شوق کی ایک سپورٹس واچ تھی۔ اسے میری خواہشات کا بخوبی علم تھا۔ یہ کافی مہنگی تھی، جس کی میں نے زندگی میں ہمیشہ بس خواہش کی تھی۔ اس کے پیسے اس نے اپنے خرچے میں سے کیسے بچائے تھے، وہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ اس کے تحفے کے آگے میرا تحفہ شرمندہ ہو رہا تھا۔ اس رات ہم نے اپنے تحائف کو خوب انجوائے کیا۔ عورتیں گھرداری کے معاملے میں بہت دور اندیش ہوتی ہیں۔ وہ اپنے ہم سفر کے ساتھ بچوں کے نام، حتیٰ کہ ہونے والے گھر کے پردوں اور چادروں کے ڈیزائن تک شادی سے پہلے سوچ لیتی ہیں۔ ہم نے شادی کی پہلی رات یہ وعدہ کیا تھا کہ اولاد کی طرف تب جائیں گے جب ان کو خود سے بہتر زندگی دے سکیں۔ ہماری اگلی کوشش اپنے گھر کے لیے تھی، جس کے لیے ہم دونوں ایک دوسرے سے چھپ کر کوشش کر رہے تھے۔ اس نے بھی ایک پرائیویٹ اسکول آکسفورڈ میں ٹیچنگ شروع کر دی تھی اور گھر میں بھی کچھ بچے پڑھنے آ جاتے تھے۔ گھر میں اس معاملے کو لے کر کبھی کبھی گرما گرمی بھی ہو جاتی تھی کہ بہنیں جوان ہو رہی ہیں، ان کا تمہیں خیال نہیں۔ گو کہ میں گھر میں تھوڑا خرچہ دے دیتا تھا، لیکن ساس بہو کی وہی ازلی لڑائی کہ سارا خرچہ ہمارے ہاتھ میں ہو۔ میں نے اس حوالے سے گھر کبھی بحث نہیں کی۔ وہ اپنی تنخواہ کا زیادہ حصہ خود ہی امی کو دے دیتی تھی۔ اس کا بھی حال ہم نے ایسے نکالا تھا کہ ایک دن میں گھر آیا ہوا تھا۔ میں نے پلان کے مطابق جان بوجھ کے اس بات پہ خوب لڑائی کی کہ خرچہ گھر نہیں دے گی۔ وہ جوان ہے، نئی بیاہی ہے، سو اس کی اپنی بھی ضروریات ہیں۔ والدہ گرج برس کے چپ ہو گئیں۔ جب اس کی تنخواہ آئی تو اس نے خود ہی والدہ کو تھوڑے پیسے دے دیے کہ وہ تو کہتے رہتے ہیں۔ ماں زیر ہو گئیں کہ کیسی فرما بردار بہو ہے، جبکہ یہ پلان بھی بہو کا تھا۔ 2 سال بعد آخر وہ دن آ گیا جس کے لیے اس نے ساری زندگی خواہش اور میں نے محنت کی تھی۔ یہ بھی اس کا برتھ ڈے سرپرائز تھا۔ شہر کے ایک پوش علاقے میں 4.5 مرلے کا ایک پلاٹ۔ اس کو جب میں نے بتایا کہ یہ تمہارا ہے تو زندگی میں پہلی دفعہ میرے سامنے وہ دھاڑے مار مار کر روئی، جیسے یہ سب آنسو اس نے اسی دن کے لیے بچا رکھے تھے۔ ہم کافی دیر خالی پلاٹ میں مٹی پہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے بیٹھے رہے۔ وہ تھوڑی دیر بعد اپنی ایک انگلی زمین پہ گھسیٹتی اور کسی بچے کی طرح لکھ کے دہراتی، میری ملکیت، میری ملکیت۔ زندگی اب ٹریک پہ آ چکی تھی۔ جس دن مجھے اس کی پریگننسی کا پتہ چلا، اس دن میں پاگلوں کی طرح خوش ہوا تھا۔ ہم نے گھر کا کام، بچوں کے کپڑے اور پتہ نہیں کیا کیا پلان کرنا شروع کر دیا تھا۔ ایک رات اس کی طبیعت معمول سے زیادہ خراب ہوئی۔ میں اپنی زندگی میں سارہ کو لے کے کبھی نہیں ڈرا، اس وقت بھی نہیں جب پورے خاندان کے سامنے اکیلا کھڑا تھا، لیکن زندگی میں پہلی دفعہ اس کی اس حالت نے میری روح نچوڑ کر رکھ دی۔ میں اسے لے کے ہسپتال بھاگا۔ میری حالت یہ تھی کہ شرٹ پہنی تھی جس کے بٹن بند نہیں تھے اور میں ننگے پیر ہسپتال میں اس کو اٹھا کے بھاگ رہا تھا۔ اس کی حالت خراب۔ ڈاکٹروں نے ایک زندگی بچانے کا آپشن دیا تھا، جس کا جواب واضح تھا۔ میں وارڈ کے باہر فرش پہ گھٹنوں کے بل بیٹھا اللہ تعالیٰ سے اس کی زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا، لیکن خدا کا کچھ اور منظور تھا۔ اس نے اس کے لیے بہتر گھر چن رکھا تھا۔ وہ ایک بیٹی کا تحفہ دے کر مجھے دگا دے گئی۔ اس کا تحفہ ہمیشہ کی طرح میرے سارے تحائف پر بھاری تھا۔ میں نے اسی کے نام پر ہماری بیٹی کا نام رکھا۔ آج بھی میں اپنی بیٹی کو جب اس پوش علاقے میں ایک خوبصورت پلاٹ کے پاس اس کی ماں سے ملوانے لے جاتا ہوں تو وہ مجھ سے اکثر پوچھتی ہے، ماما یہاں سب سے الگ کیوں رہتی ہیں؟ میں اسے ہمیشہ ٹال دیتا ہوں۔ میں اسے کس طرح بتاؤں کہ یہ اس کا گھر ہے، یہ اس کی ملکیت ہے، جس پہ اس کے علاوہ کسی کا حق نہیں۔